अगर अल्लाह एक ही है ना तो मुझको भी चाहे तो मुसलमान बना सकते थे, पर क्यों नहीं? अल्लाह अगर एक है तो मुझको भी चाहे मुसलमान बना सकते थे, मेरे को क्यों हिंदू बनाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक हिंदू लड़के की जिसने डॉक्टर ज़ाकिर नायक से सवाल किया कि अगर अल्लाह एक है तो वो मुझे भी मुसलमान पैदा कर सकता था, लेकिन मुझे क्यों हिंदू पैदा किया। तो डॉक्टर ज़ाकिर नायक इसका जवाब देने से पहले उसका सवाल दोहराते हैं और कहते हैं कि भाई साहब ने अच्छा सवाल किया कि अगर अल्लाह एक है तो मुझे भी मुसलमान बना सकते थे, लेकिन मुझे क्यों हिंदू बनाया। भाई साहब का अच्छा सवाल है और इसका जवाब है कि हमारे आखिरी पैगंबर फरमाते हैं कि हर इंसान, हर बच्चा जब पैदा होता है तो वो दीनुल फित्र में पैदा होता है। दीनुल फित्र का मतलब वो मुसलमान जैसा पैदा होता है। मुस्लिम का मतलब वो इंसान जो अपनी ज़िंदगी अल्लाह, भगवान, ईश्वर, अपने खालिक के मुताबिक बसर करता है। जो इंसान अपनी ज़िंदगी अपने खालिक, अपने अल्लाह के कहे हुए अहकामात के मुताबिक बसर करता है, उसे कहते हैं अरबी में मुस्लिम। तो हर इंसान जब पैदा होता है, चाहे हिंदू ख़ानदान में पैदा हो या ईसाई ख़ानदान में पैदा हो या यहूदी ख़ानदान में पैदा हो या मुस्लिम ख़ानदान में, कोई भी ख़ानदान में पैदा होता है, वो पैदा होता है मुसलमान जैसा। इसके बाद उसके वालिदैन, उसके बड़े, उसके टीचर उसे सिखाते हैं। अगर सही चीज़ सिखाते हैं तो वो सही रास्ते पर रहता है, वरना वो दूसरे रास्ते में भटक जाता है। हो सकता है कि वो बुत परस्ती करने लगे, वो मूर्ति पूजा करने लगता है, हो सकता है वो आग की पूजा करने लगे। इसलिए अगर कोई गैर मुस्लिम बनता है तो उसे लौटा हुआ मुस्लिम कहते हैं। अंग्रेज़ी में कहेंगे रिवर्ट, उर्दू में उसे नव मुस्लिम कहते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। अल्लाह ने तुम्हें मुस्लिम ही बनाया। हो सकता है बचपन में आपके बड़े, आपके वालिदैन, आपके टीचर आपको सही रास्ता नहीं दिखा सके और आप गलत रास्ते पर गए, लेकिन इसके बावजूद अगर अल्लाह को दोषी नहीं ठहरा सकते। आप ये पूछ सकते हैं अल्लाह ने मुझे क्यों हिंदू ख़ानदान में पैदा किया। अगर मुस्लिम ख़ानदान में पैदा किया होता तो मैं मुसलमान होता। अल्लाह फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरत फुरकान में आयत नंबर 25 में कि अल्लाह अगर चाहे तो सारे इंसानों को मुसलमान बना सकता है, लेकिन फिर टेस्ट क्या है। अगर टीचर चाहे तो सारे स्टूडेंट को पास कर सकता है, लेकिन टेस्ट क्या है। टेस्ट वो है कि टीचर सही तालीम देने के बाद इम्तिहान लेता है। जो आदमी सही जवाब देता है वो पास होता है, जो गलत देता है वो फेल होता है। तो अल्लाह ताला ने सारे इंसानों को अपना आखिरी पैगाम दे चुका है। कुरान मजीद की सूरत में इंसानों को अपना आखिरी पैगाम दे चुका है कुरान मजीद में। इसके बाद अगर इंसान इस पर अमल करते हैं तो पास होते हैं, अगर अमल नहीं करते तो फेल होते हैं। और अगर आप अल्लाह ताला से कंप्लेन करेंगे कि क्यों मुझे हिंदू ख़ानदान में पैदा किया, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप जहाँ भी पैदा हों, चाहे मुस्लिम ख़ानदान में या हिंदू ख़ानदान में, ये कहना कि हर इंसान जो मुस्लिम ख़ानदान में पैदा होता है जन्नत में जाएगा, बिल्कुल गलत है। सिर्फ मुसलमान ख़ानदान में पैदा होना काफ़ी नहीं है और मुस्लिम नाम रखना ही काफ़ी नहीं है। इंसान जन्नत में उस वक्त जाएगा जब अल्लाह ताला और उसके रसूल को मानने के अलावा उसके अहकामात पर भी अमल करे। अगर एक मुसलमान अल्लाह ताला और उसके रसूल के बताए हुए अहकामात पर अमल नहीं करता तो जन्नत में नहीं जाता। लेकिन अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि हर इंसान को कि बहुत जल्द हम आपको अपनी निशानियाँ दिखाने वाले हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बहुत जल्द अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरत नंबर 41 आयत नंबर 53 कि बहुत जल्द हम आपको अपनी निशानियाँ दिखाएंगे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं इंसानों से कि जल्द हम आपको हमारी निशानियाँ दिखाएंगे ताकि आप पर ये वाज़ेह हो जाए कि हक़ क्या है। अल्लाह ताला एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। हक़ ज़ाहिर होने के बाद हर इंसान इस पर अमल करना ज़रूरी नहीं है।
وہ سوچنے لگتا ہے کہ اگر میں اسلام قبول کروں تو ہو سکتا ہے میرے دوست مجھے چھوڑ دیں گے، ہو سکتا ہے کہ میرے والدین مجھے جائیداد سے بے دخل کر دیں گے، ہو سکتا ہے کہ مجھے میرے تجارت میں نقصان ہو سکتا ہے۔ تو یہ سب چیزیں انسان کو بہت بار بھٹکاتی ہیں اور حق قبول کرنے سے روکتی ہیں۔ لیکن آخرت کے دن پر آپ یہ اللہ تعالیٰ سے کمپلین نہیں کر سکیں گے کہ مجھے کسی نے بھی اس پر کے بارے میں نہیں کہا۔ اسی لیے قرآن مجید میں لکھا گیا ہے سورۃ انعام میں سورۃ نمبر 6 آیت نمبر 158 کہ اس دن یعنی آخرت کے دن اگر آپ کہیں گے کہ میرے والدین بت پرست تھے، مورتی پوجا کرتے تھے، اس لیے میں کر رہا ہوں، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ بہانہ نہیں چلے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود ہر انسان کے دل میں واضح کر دیتا ہے حق کیا ہے، اور واضح کرنے کے بعد آپ کے پاس کوئی شکایت کا موقع نہیں رہے گا۔ اور آپ کو بھی آج اس مجلس میں آپ آ چکے ہیں اور میں نے لاکھوں لوگوں کے سامنے آپ کو واضح کیا کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہیں۔ اگر آج آپ اس بات کو نہیں مانیں گے تو کل آپ کمپلین نہیں کر سکیں گے، شکایت نہیں کر سکیں گے اللہ سے کہ مجھے پتہ نہیں تھا، باقی لوگ کر سکیں گے یا نہیں وہ بعد میں دیکھا جائے گا۔ آپ تو اللہ تعالیٰ نے آپ پر تو واضح کر دیا میرے ذریعے اور اتنے لاکھوں لوگوں کے سامنے، اور کروڑوں لوگ جو ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں آپ کو، تو ابھی آپ کے پاس کوئی بہانہ نہیں، کوئی شکایت نہیں یہ کہنے کے لیے کہ میں مسلمان خاندان میں پیدا نہیں ہوا، اس لیے میں نے اس دھرم کو ایکسیپٹ نہیں کیا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب، آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی غلط ہے؟ نہیں، مورتی پوجا صحیح ہے کہ نہیں آپ کے حساب سے؟ آپ کہتے ہیں کہ ہندو دھرم کے مطابق مورتی پوجا صحیح ہے۔ میں آپ کو آپ کے ہندو کتابوں کا حوالہ دیتا ہوں، مذہبی کتابوں کا، اور ڈاکٹر ذاکر نائک ان کی مذہبی کتابوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ آپ کی مذہبی کتاب میں لکھا ہے ایشور خدا بھگوان ایک ہے، دوسرا نہیں ہے۔ لکھا ہے آپ کی مذہبی کتابوں میں اس ایشور کی کہ کوئی والدین نہیں، اس ایشور کا کوئی رب نہیں، مطلب ایشور کا، بھگوان کا کوئی والد نہیں، کوئی والدہ نہیں، اس کے اوپر کوئی نہیں، اور صاف طور پر لکھا گیا ہے آپ کی مذہبی کتابوں میں اس ایشور کی، اس بھگوان کی، اس اللہ کی کوئی پرتما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی مورتی نہیں، کوئی بت نہیں، اور یہ پیغام دہرایا گیا ہے آپ کی مذہبی کتابوں میں اس ایشور، اس بھگوان، اس اللہ کی کوئی پرتما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی پکچر نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی بت نہیں، کوئی مورتی نہیں۔ صاف طور پر آپ کی مذہبی کتاب میں لکھا ہے کہ مورتی پوجا غلط ہے، اور ہندو دھرم کا بھرم سوترا ہے، اس میں لکھا ہے بھگوان ایک ہے، دوسرا نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، ذرا بھی نہیں ہے۔ ابھی میں آپ سے پوچھتا ہوں بھائی صاحب، جب آپ کی مذہبی کتاب میں صاف طور پر لکھا ہوا ہے کہ مورتی پوجا غلط ہے، تو پھر بھی آپ مانتے ہیں کہ مورتی پوجا صحیح ہے؟ آپ مانتے ہیں مورتی پوجا صحیح ہے یا غلط ہے؟ آپ مانتے ہیں خدا ایک ہے؟ آپ مانتے ہیں مورتی پوجا غلط ہے؟ آپ مانتے ہیں اس بھگوان، اس ایشور، اس اللہ کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری پیغمبر ہیں؟ اس پر وہ ہندو لڑکا تھوڑا پریشان ہو جاتا ہے اور پھر ایک اور سوال کرتا ہے کہ اگر میں مسلمان ہو گیا تو ویسے بھی انسان کو جو ہے وہ شیطان بھٹکاتا ہے، تو اگر میں مسلمان ہو گیا اور پھر بھٹک گیا تو پھر اس سے اسلام کا نام خراب ہوگا۔ اس کا جواب ہم آپ کو انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں دیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا، اور ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا۔